Assalamualaikum everyone, this is शोएब फारूकी. I welcome you to That's the Point. That's the Point पे आप सब लोगों को खुश आमदीद एक नई वीडियो के साथ अपने टॉपिक एनर्जी सेक्टर से हवाले से पाकिस्तान के एनर्जी सेक्टर में एक और बड़ी अहम पेशरफ्त तो आप तक पहुंचाना जो है इस बात को बहुत ज़रूरी है तफसील के साथ. इससे पहले हम वीडियो में आगे चलें, मेरी आपसे दरख्वास्त है कि That's the Point को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो काइंडली इसको अपने दोस्त अहबाब से शेयर कीजिए. पाकिस्तान के एनर्जी सेक्टर के दो बड़े नाम SSGC सोई सदर्न गैस कंपनी और SNGPL सोई नदर्न गैस कंपनी. ये दोनों कंपनीज़ जो हैं वो पाकिस्तान के जो नेचुरल गैस के रिज़र्व्स हैं उनकी ट्रांसमिशन को कंज्यूमर तक पॉसिबल बनाती हैं. पिछले दिनों में अगर आप देखें तो पिछले 10 साल 8 साल में पाकिस्तान के जो एनर्जी सेक्टर है उसके अंदर बड़ी गैस डिस्कवरीज़ नहीं हो रही और हम भी इस प्लेटफॉर्म से ये बात करते आए कि अब पाकिस्तान की जो एनर्जी सिक्योरिटी है वो उसी सूरत में मुमकिन है कि हम अपने एनर्जी व्हील को यानी एनर्जी मिक्स व्हील को डाइवर्सिफाई करें और उसके अंदर नंबर ऑफ़ सोर्सेज़ को बढ़ाएं. यानी बिजली पैदा करने के लिए सिर्फ फॉसिल फ्यूल्स का इस्तेमाल ना हो, यानी तेल, गैस, कोयला या इसके अलावा भी जो मीन्स हैं उनको भी यूटिलाइज़ किया जाए. क्योंकि पाकिस्तान में बहुत बड़ी गैस की डिस्कवरी बहुत अरसे से हुई नहीं. पाकिस्तान में जो तेल दरियाफ़्त हो रहा है वो भी स्मॉल बबल्स में हो रहा है. बहुत बड़ी डिस्कवरी नहीं हुई. जिस रफ्तार से हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है, जिस तरह हमारी नीड बढ़ रही है, उस रफ्तार से हमारे यहाँ डिस्कवरीज़ नहीं हो रही. तो इस बात की बड़ी ज़रूरत थी कि हम या तो गैस या एनर्जी के ज़खायर या सोर्सेज बाहर से लेके आएँ, जो कि हमने शुरू किया. उसमें अंदर पाइपलाइंस के मंसूबे बने जो कि नहीं हो सके, लेकिन उसके बाद LNG बहुत कामयाबी के साथ चल रही है और LNG जो है वो पाकिस्तान में आ रही है. लेकिन वो गैस जो है वो बहुत महंगी है. इसी तरह तेल भी जो पाकिस्तान में आता है उसकी कीमत का दारोमदार भी इंटरनेशनल प्राइसेस के ऊपर होता है. तो इस बात की बहुत ज़रूरत है कि हम अपनी इंडिजिनियस रिसोर्सेज यानी अपनी लोकल रिसोर्सेज को यूटिलाइज़ करें, जिसके अंदर पानी के ज़खायर हैं, डैम्स बनाना है, सूरज है, हवा है, बायोफ्यूल्स हैं, रिसाइकल मटेरियल से जो फ्यूल्स बनते हैं वो हैं, थर्मल एनर्जी है. इस तरह देयर आर नंबर ऑफ़ वेज़. तो एक बड़ा अच्छा कदम जो कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की एंटिटी SSGC ने लिया. उन्होंने अब एक नई कंपनी फॉर्म कर ली है जो कि दिसंबर में रजिस्टर हो गई एज अ कंपनी और उसको SSGC AE का नाम दिया गया, यानी ऑल्टरनेट एनर्जी. SSGC ऑल्टरनेट एनर्जी जो कंपनी है अभी पिछले दिनों जनवरी में उसके CEO की पोस्ट एडवर्टाइज़ हुई और मेरे भी नॉलेज में आया, तो फिर मैंने उसके बारे में पढ़ा और जाना और आज ये वीडियोस तमाम जो इन्फॉर्मेशन थी उसको गैदर करके आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ. तो सबसे पहला काम जो AE करने जा रही है वो एक 25 मेगावाट का बिजली का प्लांट लगाने जा रही है जो कि बायो वेस्ट से चलेगा, यानी कचरे से हम बिजली बनाएंगे. उसके बाद जो है कोल गैस है, कोल लिक्विड्स यानी कोल की सीम्स के अंदर जो लिक्विड्स हैं या गैसेस हैं उनको यूटिलाइज़ करके बिजली बनाई जाए. ये भी SSGC AE गवर्न करेगी. इसी तरह जो है थर्मल एनर्जी है, इसके अलावा सोलर एनर्जी है. ये तमाम चीज़ों को AE देखेगी कि किस तरह से जो है वो आने वाले दिनों में इसको यूटिलाइज़ किया जाए. SSGC का और SNGPL का एक बहुत बड़ा ज़बरदस्त जो स्टेप था. पिछली जो सर्दियां गुजरी उसके अंदर पाकिस्तान में गैस की शॉर्टेज के बहुत ज़्यादा रूमर्स थे, लेकिन बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट जो है वो ख़ास तौर पे डोमेस्टिक कंज्यूमर को नहीं पड़ा. उसकी वजह ये थी कि पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा ज़ख़ीरा जो है गैस का LPG की फॉर्म में वो बाय किया और उसके बाद SSGC और SNGPL ने उसको गैस कंटेनमेंट्स में भर के यानी छोटे सिलेंडर्स में भर के आवाम तक और कंज्यूमर तक पहुंचाया. अगर आप उसकी वेबसाइट पर जाएं तो वहाँ पे हेल्पलाइन नंबर्स दिए हुए हैं, रजिस्ट्रेशन नंबर्स दिए हुए हैं, जिसके थ्रू आप अपने घर पे जैसे मिनरल वाटर की गाड़ी को लगवाते हैं आप इसी तरह नेचुरल गैस की गाड़ी को LPG की फॉर्म में लगवा सकते हैं. ये तमाम स्टेप्स इसलिए लिए गए कि पाकिस्तान में
اس بات کی بڑی ضرورت ہے کہ ہم اپنے انرجی کا جو ویل ہے یا انرجی مکس جو ہے اس کو ڈائیورسی کریں اور اس کے اندر انرجی سورسز کو بڑھائیں اور ان کی ترسیل کو عوام الناس کے لیے آسان بنائیں۔ ایک اور بڑا اہم سٹیپ جو ہے وہ SSGC لینے جا رہی ہے کہ اب اگر کوئی بھی پرائیویٹ سیکٹر میں کسی بھی قسم کا پلانٹ لگانا چاہتا ہے تو اس کے اندر SSGC جو ہے AE جو ہے وہ شراکت دار بھی بن سکتی ہے، وہ اس کی بائر بھی ہو سکتی ہے، وہ ایک MOU کی فارم میں جو ہے وہ اس پہ عمل درآمد کرانے میں مدد دے سکتی ہے۔ اگر کوئی بھی فارن انویسٹر ہے اور وہ پاکستان میں آ کے اس شعبے میں کام کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے یہ ایک بہت نادر موقع ہے کہ اب پاکستان کے اندر ایک پراپر گورنڈ ادارہ موجود ہوگا آنے والے دنوں میں، جو کہ اس بات کو یقینی بنائے گا کہ کسی بھی چھوٹے مڈ سائز یا بڑے انویسٹر کے لیے جو کہ اس آلٹرنیٹ انرجی کی کسی بھی مینز پہ کوئی پروجیکٹ لگانا چاہتا ہے، بنانا چاہتا ہے، تو وہ گورن ہوگا انڈر پراپر ڈائریکٹیوز آف اے آرگنائزیشن۔ اس سے پہلے یہ چیزیں بہت ٹکڑوں میں بٹی ہوئی تھیں، یعنی سولر انرجی کو جو IPPs ہیں یا ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں وہ مینیج کر رہی تھی، پھر جو صوبوں کے اندر آلٹرنیٹیو انرجی کی کمپنیز بنائی گئی تھیں وہ اس کو مینیج کر رہی تھی، ونڈ پاور کے لیے الگ ایک کمپنی موجود تھی، لیکن اب ایک بڑا ادارہ جو ہے وہ اس کو اپنی ایک کمپنی کے تھرو مینیج کرے گا۔ ایک اہم بات جو یہاں بتانی ضروری ہے وہ یہ کہ SSGC جو ہے اس کے جو ان آتھرائزڈ گیس یوزرز ہیں وہ تقریباً جو ہیں 10 لاکھ کے قریب ہیں، یعنی 10 لاکھ کے قریب ایسے لوگ ہیں جن کے پاس ان آتھورائز کنیکشنز موجود ہیں، اور اس کے اوپر کمپنی بہت زیادہ اسٹرکٹ ایکشن لے گی کہ ان کنیکشنز کو ریگولرائز کیا جائے اور اس کو سسٹم سے ہٹایا جائے، کیونکہ ان کنیکشنز کے تھرو نایاب گیس کی بہت زیادہ چوری ہوتی ہے اور جس کی وجہ سے کمپنی کو اور ملک کو بہت زیادہ نقصان پہنچتا ہے۔ آلٹرنیٹ انرجی کے اندر کیونکہ پاکستان کے اندر ایک بہت بڑا انفراسٹرکچر ٹرانسمیشن لائن کا، بڑی ٹرانسمیشن لائن اور چھوٹی ٹرانسمیشن لائن اور مڈ ٹرانسمیشن لائن، یعنی ہم وہ ملک ہیں اس پورے خطے میں جہاں میں گیس جو ہے وہ ہمیں چولہے تک ملتی ہے پائپ کے تھرو، اور ایسے بہت سے علاقے ہیں جو دور دراز ہیں وہاں بھی گیس جو ہے پائپ لائن کے تھرو جاتی تھی، لیکن کیونکہ گیس کی شارٹیج ہوئی اور گیس کی شارٹیج کی وجہ سے ہم نے پچھلے 5 سالوں میں گیس کی لوڈ شیڈنگ کا بھی نام سنا، بجلی کی لوڈ شیڈنگ سنتے تھے لیکن ہم نے گیس کی لوڈ شیڈنگ کا نام سنا۔ تو اب جب یہ کمپنی جو کہ آلریڈی ان کنزیومر سے کنیکٹڈ ہے ایک اور کمپنی کے تھرو ملٹیپل ریسورسز سے یا تو گیس کی ترسیل کو آسان بنائے گی یا بجلی کی ترسیل کو آسان بنائے گی، تو یقیناً اس کنزیومر کا فائدہ ہوگا جو کہ اس ادارے کے ساتھ آلریڈی کنیکٹڈ ہے۔ تو یہ ایک بہت خوشائن خبر ہے پاکستان کے انرجی سیکٹر کے لیے، اور مجھے بہت امید ہے کہ اب SNGPL کی بھی آلٹرنیٹ انرجی کی کمپنی جلد رجسٹر ہوگی اور جلد فعال ہوگی اور کام کرنا شروع ہوگی، کیونکہ SNGPL جو ہے وہ صوبہ پنجاب، بلوچستان کا کچھ حصہ اور نردن پاکستان کو کور کرتا ہے، جس کے یوزرز SSGC سے بہت زیادہ ہیں۔ تو یہ ایک اچھا سٹیپ ہے سسٹر کنسرن کا، تو دوسری کمپنی بھی یقیناً مجھے امید ہے کہ اس پہ عمل درآمد جلد کرے گی۔ اس عمل سے جو ہے اکانومی کو بہت زیادہ سہارا ملے گا، انویسٹمنٹ کے مواقع ملیں گے، چھوٹے انویسٹرز کو ایک بڑے انفراسٹرکچر اور ایک بڑے ادارے کا ایکسیس ملے گا، ایک گورننس جو ہے وہ بہتر ہوگی، کنٹرولز بہتر ہوں گے، اور سب سے اہم بات جو ہے وہ اس سیکٹر کے اندر جدت آئے گی، انوویشن آئے گی، لوگ نئے آئیڈیاز کے ساتھ آئیں گے اور اس اپورچونٹی کو گریب کریں گے جو کہ تیزی سے بڑھتی ہوئی آبادی اور تیزی سے گرتی ہوئی نیچرل ریسورسز کی وجہ سے بڑھتا جا رہا ہے۔ تو جہاں پہ چیلنج ہوتا ہے وہیں پہ اپورچونٹی ہوتی ہے۔ سو تھینک یو ویری مچ فار کنیکٹنگ ٹو دیٹس دا پوائنٹ۔ اگر ویڈیو پسند آتی ہے، آپ کا کوئی سوال ہے
تو کامنٹس میں جا کے سوال مجھ سے ضرور کیجئے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو آگے شیئر کیجئے اپنے دوست احباب فیملی ممبر سے, تاکہ اس قسم کی اچھی خبریں, اس طرح کے اچھے اقدام بھی ہمارے لوگوں تک پہنچے, جہاں ہمارے پاس دنیا جہاں کی نگیٹیوٹی جو ہے وہ پلک جھپکتے پہنچ جاتی ہے. دیٹس دا پوائنٹ. سے جڑے رہنے کا بہت شکریہ. شعیب فاروق کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.